बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं UBG चैनल और मैं हूं आपके साथ फ़ाइज़ा शिराज़ी। आज जुम्मा और सितंबर की 29 तारीख है। आमदे मुस्तफा मरहबा मरहबा, आमदे मुस्तफा मरहबा मरहबा, आमदे मुस्तफा मरहबा मरहबा, आमदे मुस्तफा मरहबा मरहबा, आमदे मुस्तफा मरहबा मरहबा। बदल रहमतां दा छाया सारे जग तो सोना आया, बदल रहमतां दा छाया सारे जग तो सोना आया। नाजरीन, सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत SM तनवीर ने नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत पर मुबारकबाद देते हुए कहा है कि ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत मुसलमा के लिए खुशियों का पैगाम लेकर आती है। अल्लाह ताला ने पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे हसना में उम्मत के लिए मुकम्मल रहनुमाई और हिदायत मौजूद है। सूबाई वज़ीर SM तनवीर ने ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौका पर अपने खुसूसी पैगाम में कहा कि इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम विलादत जोश व जज्बे, मोहब्बत और अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आला किरदार और उसवे हसना से दुनिया की काया पलट दी, मुख्तसर मुद्दत में बेमिसाल समाजी और मुआशी निज़ाम दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमन व आतिशी, एहतराम व इंसानियत, मुसावात, उफ़्व दरगुज़र और अदल का दर्स दिया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पे अमल पैरा होकर मुआशरे से जुल्म व ज़्यादती, नाइंसाफ़ी और बदअमनी का ख़ात्मा किया जा सकता है। इंसानियत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी और तालीमात से सबक सीख कर कामयाबी हासिल कर सकती है। सूबाई वज़ीर ने कहा कि आज का दिन उम्मत मुसलमा को कुरान व सुन्नत की तालीमात पे हकीकी मानों में अमल पैरा होने का मौका फ़राहम करता है। आज के मुबारक दिन हमें अपनी ज़िंदगियों को नबी आखिरुज़्ज़मा की तालीमात के मुताबिक बसर करने का अदा करना है। SM तनवीर ने कहा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का तकाज़ा है कि बाहमी इख्तलाफात भुलाकर मिलकर आगे बढ़ा जाए। नाज़रीन, पेट्रोल और डीज़ल की कीमतों में बिलतरतीब 12 रुपये और 19 रुपये फ़ी लीटर तक कमी हो सकती है। इसकी बुनियादी वजह डॉलर की कदर में कमी बताई गई है। ईंधन की कीमतों में आखिरी बार जुलाई के वस्त में कमी की गई थी, जब पेट्रोल 9 रुपये फ़ी लीटर कम करके 253 रुपये और डीज़ल 7 रुपये फ़ी लीटर कम करके 253 रुपये 50 पैसे फ़ी लीटर कम कर दिया गया था। एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक ये हिसाब सितंबर के पहले 12 दिनों के असल असरात और आखिरी 2 दिनों के अंदाज़ों पर मबनी है। पेट्रोल के बरक्स बैनुल-अक़वामी मार्केट में बैरल की कीमत हालिया हफ्तों में तकरीबन $1 फ़ी बैरल बढ़कर $122 तक पहुंच गई है, जबकि ट्रांसपोर्ट का ज़्यादातर शोबा इस किस्म के डीज़ल पर चलता है। उसकी कीमत को इंतहाई महंगा समझा जाता है क्योंकि ये ज़्यादातर भारी ट्रांसपोर्ट, गाड़ियों, बसों, ट्रेनों और ज़राई इंजनों जैसे ट्रक, ट्रैक्टर, ट्यूबवेल और थ्रेशर में इस्तेमाल होता है। ये ईंधन ख़ास तौर पर सब्जियों और दीगर खाने पीने की अशिया की कीमतों में भी इजाफ़ा करता है। नाज़रीन, टैक्स इस्लाहात मुतारिफ़ करवाने के लिए निगरान वज़ीर ख़ज़ाना शमशाद अख्तर की सरबराही में टास्क फ़ोर्स कायम कर दी गई है, जिसमें डॉक्टर मंजूर अहमद, अमानुल्लाह आमिर, खालिद महमूद और चेयरमैन FBR शामिल होंगे। ज़िम्मेदार ज़राए के मुताबिक टास्क फ़ोर्स टैक्स वसूलियों और टैक्स पॉलिसी को अलहदा करने का काम करेगी। टास्क फ़ोर्स टैक्स वसूलियों का जायज़ा लेकर निज़ाम बेहतर बनाने के लिए सिफारिशात देगी, जबकि टास्क फ़ोर्स उन शोबों की निशानदही करेगी जिनसे ज़्यादा टैक्स हासिल किया जा सकता है। उन ज़राए के मुताबिक पहले मरहले में लाहौर और कराची समेत बड़े शहरों के 11,000 अफराद की फ़हरिस्त तैयार की गई है। फ़हरिस्त में उन अफराद को शामिल किया गया है जो कारोबार की रफ्तार से टैक्स नेट में शामिल नहीं हुए।
ذرائع کے مطابق جو فہرست تیار کی گئی ہے انہیں ٹیکس نوٹس پر 1 ہفتے میں دستاویزات جمع کروانا ہوں گے۔ ناظرین، نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی کے چیئرمین نے سینٹ کمیٹی کو بتایا ہے کہ ملک کی بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت تقریباً 44,000 میگا واٹ ہے، جبکہ اس وقت ملک میں 25,000 سے 26,000 میگا واٹ بجلی پیدا ہو رہی ہے، جس میں سے 70% خود مختار پاور سے حاصل آئی پی پیز پروڈیوسرز ہوتی ہے۔ سینیٹر مشتاق خان نے اس بات پر زور دیا کہ آئی پی پیز کے ساتھ پاکستان کے مہلک معاہدوں پر نظر ثانی کیے بغیر توانائی کے بحران کو حل نہیں کیا جا سکتا۔ ان کے ایک سوال کے جواب میں چیئرمین نیپرا نے کہا کہ آئی پی پیز کو بجلی پیدا کرنے کا لائسنس حکومت پاکستان نے فراہم کیا ہے۔ سینیٹر سعدیہ عباسی نے نیپرا کو ہدایت کی کہ وہ فیول پرائز ایڈجسٹمنٹ چارجز اور آئی پی پیز کو سال 2023 میں ادا کی جانے والی صلاحیت کی ادائیگیوں کی تفصیلات فراہم کرے۔ ناظرین، چیئرمین پاکستان ہائی ٹیک ہائیبرڈ سیڈ ایسوسی ایشن شہزاد علی ملک نے ایک وفد کے ہمراہ وفاقی وزیر نیشنل فوڈ سیکیورٹی اینڈ ریسرچ ڈاکٹر کوثر عبداللہ ملک سے ملاقات کی۔ وفد میں ڈاکٹر کیسر رشید، ڈاکٹر محی الدین، اسلم یوسف، رانا غلام رسول اور مجاہد ملک شامل تھے۔ اس موقع پر سیکریٹری کیپٹن ریٹائرڈ محمد محمود بھی موجود تھے۔ ناظرین، صوبائی وزیر زراعت و تجارت ایسم تنویر نے بتایا ہے کہ پنجاب حکومت نے کپاس کے بعد چاول کی فصل میں بھی اہم سنگ میل عبور کر لیا، جو کہ حکومت پنجاب کی ایک اور بڑی کامیابی ہے۔ اس کا کریڈٹ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی قیادت کو جاتا ہے۔ وہ گزشتہ روز وزیر اعلیٰ پنجاب کی صدارت میں ہونے والے اجلاس میں گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ صوبے کی ضروریات پوری کرنے کے بعد پنجاب رواں سال $2 ارب کا چاول ایکسپورٹ کرے گا، جبکہ توقع ہے کہ پنجاب سے رواں سال کے دوران مجموعی طور پر $3 ارب کا چاول برآمد ہوگا۔ واضح ہے کہ پنجاب سے گزشتہ سال صرف $1 ارب کا چاول ایکسپورٹ کیا گیا تھا اور چاول کے ایکسپورٹ میں گزشتہ برس کے مقابلے میں 100% اضافہ ہوگا۔ اگلے 2 سال میں پاکستان سے چاول کی برآمدات $5 ارب تک پہنچ سکتی ہے۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے وزیر زراعت و تجارت، سیکریٹری زراعت اور ان کی ٹیم کو کاٹن کے بعد چاول میں اہم سنگ میل عبور کرنے پر شاباش دی۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب میں رواں سال ماضی کی نسبت 125% کپاس کی گھنٹیں زیادہ حاصل ہوں گی۔ انہوں نے کپاس کے نرخ کے استحکام اور اضافے کے لیے اقدامات کی ہدایت بھی کی۔ صوبائی وزیر صنعت و زراعت ایسم تنویر اور سیکریٹری زراعت اس ضمن میں وفاقی حکومت سے رابطہ کریں گے۔ ٹریڈنگ کارپوریشن آف پاکستان سے کپاس کی فوری خریداری شروع کرنے کی درخواست کی جائے گی۔ انہوں نے بتایا کہ پنجاب میں گندم کی پیداوار کا ابتدائی ہدف 40 ملین ٹن مقرر کر دیا گیا ہے۔ زیادہ پیداوار کے لیے کوالٹی سیڈ اور 15 نومبر تک گندم کی بوائی کی سفارشات بھی پیش کی گئیں۔ اجلاس میں صوبے میں تیل دار اجناس کی پیداوار کا ہدف 19 لاکھ ایکڑ اراضی مقرر کیا گیا ہے۔ ناظرین، امریکی ڈالر کی قدر میں کمی کا سلسلہ بدھ کے روز بھی جاری رہا، جس کے نتیجے میں ڈالر کی انٹر بینک قیمت میں $1.10 کی کمی دیکھنے میں آئی۔ اس کمی کے ساتھ ڈالر کی انٹر بینک قیمت $288.70 کی سطح پر آ گئی۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی قیمت میں بھی کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی قدر $291 سے کم ہو کر $290 کی سطح پر آ گئے۔ اس کے ساتھ ہی اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے UBG چینل۔